बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा सहाबा इकराम रजी अल्लाह ताला अन्हो से इरशाद फरमाया कि तुम्हें मालूम है कि तुम्हारी मिसाल और तुम्हारे अहलो अयाल और मालो आमाल की मिसाल क्या है। सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हो के दरियाफ्त फरमाने पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसकी मिसाल ऐसे है जैसे एक शख्स के तीन भाई हों और वो मरने लगे। इस वक्त एक भाई को वो बुलाए और पूछे कि भाई तुझे मेरा हाल मालूम है कि मुझ पर क्या गुजर रही है, इस वक्त तू मेरी क्या मदद करेगा। वो जवाब देता है कि तेरी तीमारदारी करूंगा, इलाज करूंगा, हर किस्म की खिदमत करूंगा और जब तू मर जाएगा तो नहलाऊंगा, कफन पहनाऊंगा और कांधे पर उठाकर ले जाऊंगा और दफन के बाद तेरा जिक्र खैर करूंगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये भाई तो अहलो अयाल हैं। फिर वो दूसरे भाई से यही सवाल करता है। वो कहता है कि मेरा तेरा वास्ता जिंदगी का है, जब तू मर जाएगा तो मैं दूसरी जगह चला जाऊंगा, ये भाई माल है। फिर वो तीसरे भाई को बुलाकर पूछता है। वो कहता है कि मैं कब्र में तेरा साथी हूँ, वहशत की जगह तेरा दिल बहलाने वाला हूँ। जब तेरा हिसाब व किताब होने लगे तो नेकियों के पलड़े में बैठकर इसको झुकाऊंगा। ये भाई अमल है। मेरी बहनों और भाइयों, उस वक्त की फिक्र पैदा करें जब अल्लाह ताला फरमाएगा मुजरिम बाहर आ जा। या अल्लाह क्या होगा जब सवालो जवाब होंगे। रब फरमाता है तेरी जुबान पर मोहर लगाकर बंद कर दूंगा, तेरे हाथ बोलेंगे, तेरा सर बोलेगा, तेरे पैर बोलेंगे। उस वक़्त की फिक्र पैदा करें, टेंशन पैदा करें, क्योंकि क्यामत बरहक है। और बांध के ना लोग पैर जोर से बांधते हैं। सगा बेटा जब कब्र में दफन करता है ना तो वो भी कहता है कि वो कोना, ये कोना, यहाँ पर मट्टी कम है, यहाँ पर मट्टी कम है, इधर मट्टी डालो, उधर मट्टी डालो। पहले रोजाना जाते हैं, फिर हफ्तों के बाद और फिर महीने गुजर जाते हैं। कुछ कब्रें ऐसी भी हैं जिन पे खड़े हों तो लगता है कब्रें रो रही हैं। वो कहती हैं जाओ मेरे घर वालों से कहो कि फेरा ही लगा लें, एक दफा आए तो सही, कोई मट्टी नहीं डालता। कुमैल रजी अल्लाह ताला अन्हो एक शख्स है। कहते हैं कि मैं हजरत अली करम अल्लाह वजहो के साथ एक मर्तबा जा रहा था। वो जंगल में पहुंचे, फिर एक कब्रिस्तान की तरफ मुतवज्जा हुए और फरमाया ए मकबरा वालो, ए बोसीदगी वालो, ए वहशत और तन्हाई वालो, क्या खबर है, क्या हाल है। फिर इरशाद फरमाया कि हमारी खबर तो ये है कि तुम्हारे बाद अमवाल तकसीम हो गए, औलादें यतीम हो गई, बीवियों ने दूसरे खावन कर लिए। ये तो हमारी खबर है, कुछ अपनी तो कहो। इसके बाद मेरी तरफ मुतवज्जा होकर फरमाया अगर इन लोगों को बोलने की इजाजत होती और ये बोल सकते तो ये लोग जवाब में ये कहते कि बेहतरीन तोशा तकवा है। ये फरमाया और फिर रोने लगे और फरमाया कब्र अमल का संदूक है और मौत के वक्त बात मालूम हो जाती है। यानी आदमी जो कुछ अच्छा या बुरा काम करता है वो इसकी कब्र में महफूज रहता है जैसा कि संदूक में। कई अहादीस में ये मजमून वारिद हुआ है कि नेक अमाल अच्छे आदमी की सूरत में होते हैं,
جو میت کے جی بہلانے اور انس پیدا کرنے کے لیے رہتا ہے اور اس کی دلداری کرتا ہے، اور برے اعمال بری صورت میں بدبودار بن کر آتے ہیں جو اور بھی اذیت کا سبب ہوتا ہے۔ میری دعا ہے اللہ پاک ہمیں ان میں شامل کرے جن کو وہ معاف کرنے والا ہے، آمین۔ اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جنہیں وہ بغیر حساب کے جنت میں داخل کرنے والا ہے۔ فکر پیدا کریں، سوچ پیدا کریں، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح زندگی کے اوقات گزرتے جا رہے ہیں، عمر عزیز گزرتی جا رہی ہے، کچھ پتہ نہیں کہ کتنی عمر باقی ہے۔ قرآن کریم کا یہ ارشاد ہے کہ کل پر مت ٹالو۔ اگر اپنی اصلاح کی فکر کا دل میں خیال آیا کہ زندگی ویسے ہی گزری جا رہی ہے، نفس کی اصلاح ہونی چاہیے اور اپنے اخلاق اور اعمال کی اصلاح ہونی چاہیے، لیکن ساتھ ہی یہ سوچا کہ جب فلاں کام سے فارغ ہو جائیں گے پھر اصلاح شروع کر دیں گے، یہ فرصت کے انتظار میں عمر عزیز کے جو لمحات گزر رہے ہیں وہ فرصت کبھی آنے والی نہیں ہے۔ کیا تم دجال کا انتظار کر رہے ہو اور یہ سوچ رہے ہو کہ ابھی تو زمانہ نیک عمل کرنے کے لیے سازگار نہیں ہے؟ تو کیا دجال کا زمانہ سازگار ہوگا؟ جب دجال ظاہر ہوگا تو کیا اس فتنے کے عالم میں نیک عمل کر سکو گے؟ خدا جانے اس وقت کیا عالم ہو، گمراہی کے کیسے محرکات پیدا ہو جائیں۔ تو کیا تم اس وقت کا انتظار کر رہے ہو؟ یعنی دجال اندیکھی چیزوں میں بدترین چیز ہے جس کا انتظار کیا جائے، بلکہ اس کے آنے سے پہلے پہلے نیک عمل کر لو۔ اور آخر میں فرمایا، یا پھر قیامت کا انتظار کر رہے ہو تو سن رکھو کہ قیامت جب آئے گی تو اتنی مصیبت کی چیز ہوگی کہ اس مصیبت کا کوئی علاج انسان کے پاس نہیں ہوگا، لہٰذا اس کے آنے سے پہلے پہلے نیک عمل کر لو۔ غرض ان ساری باتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ کسی نیک عمل کو ٹلاؤ نہیں، اور آج کے نیک عمل کو کل پر مت چھوڑو، بلکہ جب نیک عمل کا جذبہ پیدا ہو اس پر فوراً بھی عمل کر لو۔ اللہ مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔